جی کتنے لوگ پریزنٹ ہیں؟ ہم اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے. گروپ میں میسج کرو کہ سب لوگ جلدی سے آن لائن ہو. جی کون کون پریزنٹ ہے؟ جی روپ آج سب سے پہلے حاضر ہوگی ہے. روپ خیر ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ سدرا گروپ میں میسج کرو سب لوگ آن لائن ہو جلدی سے تاکہ پھر ہم لیکچر شروع کریں. 7 منٹ ہو چکے ہیں. گروپ میں جلدی سے میسج
हाँ जी सिद्रा, ग्रुप में मैसेज नहीं किया अभी तक, ज़्यादा लोग ऑनलाइन नहीं हुए, सिर्फ 20 लोग ऑनलाइन हैं। आप 44 की क्लास है, और जो लोग प्रेजेंट लगा के चले जाएंगे ना और क्लास में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, उनकी मैं अटेंडेंस नहीं लगाऊंगी। एंड तक आप लोग मुझे चाहिए हो क्लास में। फेजेस ऑफ रियलिटी शॉक। फेजेस क्या होंगे रियलिटी शॉक के? हाँ जी, क्या है फेजेस रियलिटी शॉक के? जी समर, गुड मॉर्निंग। हाजिर हो गई हो तुम? सिमरा, सुबह से क्यों नहीं हो? तुमने सुबह का लेक्चर नहीं लिया? सुबह भी मेरा लेक्चर था। क्लास को सिमरा मैसेज दो। अली हमजा तो यहाँ पे आया हुआ, वो इधर आके बैठा हुआ, वो मेरा ख्याल है क्लासेस ले ही नहीं रहा। ठीक है, पूरी क्लास को ये इन्फॉर्म करो कि सब लोग रेगुलर और कंटिन्यूस क्लास लें। इस तरीके से क्लास मिस करोगे, आप लोगों के पास टाइम पहले ही बहुत शॉर्ट है। तो जो ये काफ़ी सारे बच्चे नहीं आ रहे, अली वगैरह नहीं आ रहे हैं, नेहा नहीं आ रही है, नजफ नहीं आ रही है, और आमिर नहीं आ रहा है, शाहरुख नहीं आ रहा है, काफ़ी सारे बच्चे नहीं आ रहे हैं। अगर आप इस तरीके से करोगे तो आगे अगर आपकी डेट शीट जल्दी आ गई तो यही टाइम है आपके पास जिसमें आप पास हो सकते हो। इरम आज नहीं है, ठीक है, नजफ नहीं है, नेहा नहीं है, और अरूसा नहीं है, बुशरा नहीं है, फातिमा नहीं है, हाजरा थी सुबह, हीरा नदीम नहीं है, हुरिया नहीं है। हाँ जी मिशैल है, मिशैल का मुझे पता है। सायरा नहीं है, समरा नहीं है, सहरुनिसा नहीं ले रही है लेक्चर, सुनैना नहीं है, सुबह भी नहीं सुनैना मुझे नजर आई। शीतल नहीं है, उस्मा नहीं है। सिर्फ आप मखसूस लोग हो कुछ ही जो सब लोग लेक्चर लेते हैं, सारे नहीं लेते हैं। ठीक है, फेजेस क्या है? दिस इज ऑल्सो नोन एज क्रैमर मॉडल ऑफ रियलिटी शॉक। ठीक है, क्रैमर्स मॉडल ऑफ रियलिटी शॉक क्या है? क्रैमर्स थ्योरी ऑफ न्यू नर्सिस सोशलाइजेशन क्या है? देयर आर 4 फेजेस ऑफ रियलिटी। ठीक है, 4 फेजेस क्या क्या है? सबसे पहले हनीमून फेज है, फिर शॉक और रिजेक्शन फेज है, फिर रिकवरी फेज है और रेजोल्यूशन फेज है। हनीमून फेज क्या होगा कि वो किया हुआ है, खुद से इमेजिनेशंस बनाई हुई है, हम ये करेंगे, ये होगा, हम इतना एंजॉय करेंगे, हम इतना काम करेंगे, हम ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे। ठीक है फातिमा, आप हो, आमना है, हाँ आमना का तो बर्थडे है ना, आमना का हमें मुझे पता है, आमना थी। ठीक है, बिफोर क्या था? हाथ में स्टार्स लेके, ये आप देख सकते हो, आई लव आ नर्स पियरन। ठीक है, कि मुझे नर्स बनने का बड़ा शौक है, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, अपनी जो है वो जज्बे के साथ, इंटरेस्ट के साथ, खुशी खुशी और न्यू तैयारी के साथ, न्यू चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। सहर, अब आप ना ग्रुप, अब आप प्राइवेट मैसेज कोई भी ना करे क्लास में, ठीक है, ओपन करो ताकि सब लोग सुन सकें। अच्छा, पढ़ सकें यानी कि। अच्छा, तो देखो कि कितनी ज़्यादा एक्साइटमेंट के साथ गई है। आफ्टर क्या हुआ कि जब आई तो क्या हुआ, उसका कप शप टूटा हुआ है, जज्बा टूटा हुआ है, खुद लेथार्जिक है, इरिटेबल है, और जो है ना टायर्ड है, और बुरे हाल के साथ नींद में थकी हारी, और ये ओवरऑल इसकी लाइफ को एक्सप्लेन कर रही है। ठीक है, हनीमून फेज क्या है? सायरा, आप पहले वाले में तो नहीं थी लेक्चर में, आप, मैं अभी सुबह की बात कर रही हूँ, आप मुझे सुबह लेक्चर में नजर नहीं आई हो।
ठीक है। हनीमून फेज क्या है? पीरियड ऑफ एक्साइटमेंट है, ठीक है। हनीमून एक लफ्ज लगाया गया है, किस चीज को शो करता है? ये एक्साइटमेंट को, कि कितनी एक्साइटमेंट के साथ जो है वो स्टूडेंट जो है वो या नर्सिस जो हैं कि कोशिश करती हैं कि जब हम किसी भी फील्ड में नया, जब हम कुछ भी लाइफ में नया स्टार्ट करने लगते हैं, हम सबसे पहले उसका हनीमून फेज आएगा, आए तब मज़ा आएगा, एक्साइटमेंट होगी। सीइंग द वर्ल्ड थ्रू रोज कलर ग्लासेस, ऐसी जो है वो ऐसी आंखों के साथ, प्यारी प्यारी और खुशगवार नज़रों से। रोज़ कलर्ड ग्लासेस का मतलब है कि खुशगवार नज़रों से और अट्रैक्टिव के साथ और चमकती धमकती नज़रों के साथ, यानी कि उन आँखों से हम दुनिया को देख रहे हैं कि दुनिया ऐसी ही है। लेकिन जब बीच में घुसते हैं, जब उस जगह जाते हैं, तो पता लगता है कि अंदर क्या क्या है और हमारे साथ क्या होने वाला है। अक्सर मैंने तुम्हारा नाम लिया, क्या तुम लेक्चर नहीं ले रही? अच्छा, फिर उसके बाद है एवरीथिंग इन द वर्क वर्ल्ड इज जस्ट एज द न्यू ग्रेजुएट इमेजिन, ठीक है। एवरीथिंग जो वर्क वर्ल्ड में होती है ना, उस दुनिया में जहाँ पे आप काम करते हो, वो न्यू ग्रेजुएट इमेजिन की तरह होती है, ठीक है, हो रही होती है। जैसे कि आप सोचते हो ये होगा वो होगा, मैं ऐसे करूँगा वैसे करूँगा। अरफा प्राइवेट मैसेज नहीं करना। अरफा कह रही है इस फेज में सब कुछ न्यू होता है, इसलिए अच्छा लग रहा होता है। न्यू होता है और अभी आपने वो फेस किया नहीं होता, अभी आप उस जगह पहुंचे नहीं होते, ठीक है, इसलिए भी अच्छा लग रहा होता है, ठीक है। फिर उसके बाद है मोस्ट ऑफन। अली, आप लेक्चर ले रहे हो? आप तो बाहर बैठे हुए हो, आप सुन रहे हो लेक्चर? अच्छा, मोस्ट ऑफन अकर्स ड्यूरिंग द ओरिएंटेशन पीरियड। मोस्ट ऑफन ये ज़्यादातर तब होता है, ये हनीमून फेज, जब जो है वो ड्यूरिंग द ओरिएंटेशन पीरियड, जब आपने क्लिनिकल्स के लिए जाना है, जब आपने ड्यूटीज़ पे जाना है, तो आपको हर चीज़ अच्छी अच्छी बताई जा रही है, दिखाई जा रही है। आपको जब ओरिएंटेशन दी थी तो आपके सामने ना जो एक पैक्ड चीज़ें होती हैं, जो कि एक चीज़ें जो सेट की जाती हैं, एक अप टू द मार्क, अप टू द स्टैंडर्ड चीज़ें होती हैं, वो शो होती हैं। लेकिन आप उसी नज़रों से देख रहे होते हो जो आपको बताया होता है। आप वार्ड में जाओगे, आपको ये सिखाया जाएगा, ये सिखाया जाएगा, आप ऐसे ऐसे काम करोगे, आप नर्सिंग में चले जाओगे, आपकी बहुत इज्जत होगी, आपको बहुत पैसे मिलेंगे, 6 आवर्स की आप ड्यूटी करोगे, आप ऐसे आओगे, ऐसे जाओगे, मॉर्निंग है तो मॉर्निंग होगी, इवनिंग है तो इवनिंग होगी, और आप बहुत अच्छा काम करोगे, आप खिदमत करोगे, आपकी बहुत रिस्पेक्ट की जाएगी। पहले दिन ही जब आप जाते हो तो पेशेंट का अटेंडेंट आपकी बेइज्जती कर देता है। वो जो बच्ची आई थी ना सीखने वाली, वो जो स्टूडेंट आई थी, उसने हमारा सारा काम गलत कर दिया, जाओ आपको नहीं आता बीपी लेना, जाओ आप किसी और को भेजो। तो वहीं पे आके सारा मोरल डाउन हो जाता है, ठीक है। वो जितना भी जज्बा होता है वो वहीं पे सारा खराब हो जाता है। किस किस के साथ ऐसा हुआ आज तक? हाँ जी, किस किस के साथ ऐसा एक्सपीरियंस हो चुका है कि आपने सोचा कुछ और हुआ कुछ? अच्छा, फिर उसके बाद है द न्यू नर्स इज इन ओरिएंटेशन विद द फॉर्मर स्कूल फ्रेंड्स और अदर न्यू ग्रेजुएट्स हु ऑफन शेयर सिमिलैरिटीज, ठीक है। न्यू नर्स जो है, जो कि ओरिएंटेशन में होती है विद फॉर्मर स्कूल फ्रेंड्स, जो कि अपने फॉर्मर जो उसके स्कूल फ्रेंड्स होते हैं, और अदर न्यू ग्रेजुएट्स हु ऑफन शेयर सिमिलैरिटीज, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो न्यू नर्सिस होती हैं, जो कि ओरिएंटेशन में होती हैं, अपने फॉर्मर स्कूल, अपने फेलोज के साथ, या अपने जो आपका स्कूल होता है उसका, मैम पहले कुछ सोचते नहीं, जो हो फिर उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग बिहेव करती हूँ। ठीक है लाइबा, आप ठीक कह रही हो, सही है। जब आप एक्सपेक्टेशन बना लेते हो तो फिर प्रॉब्लम आती है। तो बेहतर यही है कि आप ऐसा कुछ जो है ना, अपने तौर पे कुछ अजम्पशंस करो ही ना कि मैं ये करूँगा, ये होगा, वो होगा, तो फिर उससे प्रॉब्लम होती है।
ٹھیک ہے. اکارڈنگ ٹو سچویشن انسان ریئیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. اچھا, پھر اس کے بعد ہے جب آپ اورینٹیشن میں ہوتے ہو اپنے فارمر اسکول فرینڈس کے ساتھ یا ادر نیو گریجویٹس کے ساتھ اوپن شیئرنگ سملیرٹیز, ایک دوسرے کے ساتھ اپنی سملیرٹیز شیئر کرتے ہو. جیسے میں اکثر آپ سے پوچھتی ہوں کہ اچھا بتاؤ آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا, تو بہت سارے لوگوں کی جوابات جو ہیں وہ ملتے جلتے ہوتے ہیں. اور جو ہنی مون فیز ہے اس کے لیے جو ٹپ ہے وہ یہ ہے, ڈیولپ انیشیل بانڈ آف ٹرسٹ اینڈ ریسپیکٹ. ٹپ اس کی یہ ہے کہ آپ نے انیشیل بانڈز آف ٹرسٹ آپ نے ڈیولپ کرنے ہیں, اور رسپیکٹ. انیشیل فیز میں جب آپ اس طرح سے رسپیکٹ اپنے پروفیشن کے لیے یا اپنے سینئرز کے لیے یا ادرس کے لیے جب آپ ایک انیشیل بانڈ آف ٹرسٹ جب ڈیولپ کر لیتے ہو تو بہت ساری چیزیں اچھی اور پائیدار ہو جاتی ہیں. اب پرابلم کہاں پہ آتی ہے, ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ نہیں کرتے کہ ہم اپنے سینئرز کو یا اپنے جو ہمارے وہ ہیں, ہمارے جو کلیگز ہیں, سینئرز ہیں, ہم انہیں رسپیکٹ دیں تاکہ ہم گیو اینڈ ٹیک والا سسٹم ہو. ہم ایسا نہیں کرتے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم جاتے ہی فساد پھڈے کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جب اس طرح کے پھڈے ہوتے ہیں تو پھر وہ پرابلم کریٹ ہوتی ہے. تو بیسیکلی پرابلم کہاں پہ آتی ہے, جب ہم روڈ ہوتے ہیں, جب ہم سینئرز کی بات نہیں مانتے اور پھر ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہر چیز ہمیں ہی ملے, ہمیں ہی فیسیلیٹیٹ کیا جائے, ہماری ہی سنیں. ٹھیک ہے, تب بھی ہمارا مورائل ڈاؤن ہوتا ہے. ہم کرتے کچھ نہیں لیکن مانگتے سارا کچھ ہی ہے. ٹھیک ہے, کہ ہمیں ہی ساری فیسیلیٹیز ملے, ہمیں ہی آف ملے, ہمیں ہی لیو ملے, ہمیں ہی سارا کچھ ملے. ٹھیک ہے. اچھا, پھر اس کے بعد ہے شوق فیز. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ بات آ گئی ہے سب سے پہلے ہنی مون فیز پہ. ہنی مون ٹرپ پہ نکلا جی, میں یہ کروں گا, مجھے یہاں وہاں وہ ملے گا, یہ وہ, میں اتنا انجوائے کروں گا. لیکن ایسا ہوا نہیں. جب آپ نے چیزوں کو فیس کیا تو آپ کا شوق لگا. سیکنڈ اسٹیپ آ گیا آپ کا شوق فیز کا. اس میں نیگیٹو فیلنگس ٹوورڈز یور نیو پروفیشن ارائزز. آتے ساتھ ہی روز ہی اپنے آپ کو کوسنا, اس سے اچھا تو میں نرس بنتا ہی نہ, اس سے اچھا تھا ماں باپ مجھے کچھ اور ہی بنا دیتے, اس سے اچھا تھا میں ٹیچر بن جاتا, اس سے اچھا تھا میں پڑھتا ہی نہ, میں پڑھتا لکھتا ہی نہ. لوگ ایسے ہی کرتے ہیں, لوگ ہوتے ہی ایسے ہیں. میں تو عذاب میں پڑ گئی ہوں. بس اس سے اچھا تھا میں شادی کرا لوں, میں ٹائم سے شادی کرا کے نا اپنا سائڈ پہ ہی ہو جاؤں تو بہتر ہے. اس طرح کی فیلنگ. ٹھیک ہے, اس طرح کی نیگیٹو فیلنگز آتی ہیں. میں کیوں اس عذاب میں آ گئی ہوں, نوکر بن جاؤ, لوگوں کی باتیں سنو سارا دن کام بھی کرو پھر بھی باتیں سنو, ٹیچر کی بھی سنو, یہ وہ اس طرح کی نیگیٹو فیلنگز آتی ہیں. ڈیورنگ دس فیز the nurse receives daily assignments and begin the task. اسی فیز میں نرسز جو ہیں وہ کیا کرتی ہیں, ان کو نئے جو ہے نرس ریسیو کرتی ہیں ڈیلی اسائنمنٹس بھی. ٹھیک ہے, اور ٹاسک بھی. تو جب اس طرح سے ڈیلی اسائنمنٹس ملتی ہے اور جو ٹاسک ملتے ہیں اس سے پتہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں. اب جیسے آپ کو ڈیلی کا پیشنٹ بھی آپ نے لینا ہے, اور آپ کو اور بھی چیزیں دی گئی ہیں, بہت سارے ایسے کام دیے ہیں جس کی وجہ سے آپ برڈن میں ہو. پھر اس کے بعد بات آ جاتی ہے the novice nurse may be frightened or react by forming a hard cold shell around himself or herself. جو نوائس نرس ہوتی ہے, جو نیو جوائنر ہوتی ہے, جو نیو نرس ہوتی ہے, may be frightened, وہ frightened ہو جاتی ہے یا ریئیکٹ کرتی ہے. کیسے؟ بائی فارمنگ اے ہارڈ کولڈ شیل. اپنے آس پاس ہارڈ اور کولڈ شیل بنانے کے لیے, یا بناتے ہوئے, یا ڈرتے ہوئے, یا ریئیکٹ کرتے ہوئے شیل بناتی ہے اراؤنڈ ہم سیلف اور ہر سیلف. اپنے آس پاس ایسا ہارڈ کولڈ ایک شیل بنا لیتی ہے. ٹھیک ہے, یا بنانے سے ڈرتی ہے کہ میں کس دنیا میں آ گئی ہوں. لوگ اس طرح سے بیہیو کرتے ہیں, میں کس طرح سے بچوں ان لوگوں میں سے, میں کیسے ریئیکٹ کروں. اب جیسے فار ایگزامپل لے لو کہ جیسے آپ لوگوں کی کلاس میں جو تھوڑے سے انوسینٹ لوگ ہیں, یا اپنا پوائنٹ آف ویو صحیح سے نہیں رکھ سکتے, یا تھوڑا سا گھبراتے ہیں بات کرتے ہوئے, اور تھوڑا سا کنفیوز ہوتے ہیں بات کرتے ہوئے, ان کے لیے چیزوں کو فیس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ فرائٹنڈ بھی ہوتے ہیں اور فرائٹنڈ ہوں گے یا ریئیکٹ کریں گے اپنے آس پاس اس طرح سے شیل بناتے ہوئے, اپنے آپ کو اس ماحول میں ان شارٹ ورڈز کہہ لو, اپنے آپ کو اس ماحول میں ڈھالتے ہوئے یا اس ماحول کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے جس میں وہ رہ رہے ہیں. دا نرس کمز انٹو کانٹیکٹ ود دا فالوئنگ. کن لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے؟ کانفلکٹنگ ویو پوائنٹس. آپ کے اور سامنے والے کے پوائنٹ آف ویو میں کانفلکٹ آئے گا. آپ کہتے ہو میں نے پڑھا ہے کہ نرسنگ نوٹس اس طرح سے لکھنے ہیں, آپ کہتے ہو ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ جو بی ایس این نرس ہے وہ ڈائریکٹ 17 میں جائے گی, اور جب آن ایڈمیشن ہمیں یہ پتہ لگا تھا, اور ساتھ ہمیں جو ہے وہ ہمیں تو یہ پتہ لگا تھا کہ ہم وہاں پہ آفیسر جائیں گے.
ٹھیک ہے. تو پھر کیا آتا ہے پرابلم کہ کانفلکٹ آ جاتا ہے آپ کے اور سامنے والے کے پوائنٹ آف ویو میں. آپ کی ایجوکیشن زیادہ ہے, آپ کی لرننگ زیادہ ہے, آپ نے پڑھا ہوا زیادہ ہے, آپ تھیوری میں زیادہ اسٹرانگ ہو. جب آپ وارڈ میں جاتے ہو تو وہاں پہ بہت ایجڈ لوگ ہیں, اور ان کے ساتھ جب آپ اپنی تھیوری پہ بحث کرتے ہو, اپنے ایکسپیرینس پہ, اپنی جاب پہ بحث کرتے ہو, تو وہ یعنی کہ اپنے نالج پہ بحث کرتے ہو, تو دونوں کے پوائنٹ آف ویو میں کانفلکٹ آ جاتا ہے. پھر وہ کہنا شروع کر دیتے ہیں ہاں یہ 4 کتابیں پڑھا ہیں نا, یہ اس لیے ایسے کر رہے ہیں. یہ اب کیونکہ اوور آل رول ٹرانزیشن جو ہے وہ نرسز کا چل رہا ہے, اس لیے میں آپ کو صرف نرسنگ کے پوائنٹ آف ویو سے باتیں بتا رہی ہوں. پھر اس کے بعد ڈفرینٹ ویز آف پرفارمنگ اسکلز. آپ کی اسکل پرفارمنس ڈفرینٹ ہوگی, ان کی ڈفرینٹ ہوگی. اب جن لوگوں نے شروع سے ہی اسٹڈی پہ فوکس نہیں کیا اور ہاسپٹل کی پالیسیز یا رول, ہاں 16 ہوتا ہے. اچھا, ہوتا بیسیکلی یہ ہے کہ جو لوگ صحیح سے, جن لوگوں کی اب ایک آتی ہے میل پریکٹس, ٹھیک ہے, اور ایک ہوتی ہے نیگلیجنس. تو جو میل پریکٹس کی جن لوگوں کو عادت ہوتی ہے, انہوں نے سیٹ اسٹینڈرڈ کو فالو نہیں کرنا. ان کی یہ روٹین ہے کہ بھائی انہوں نے جو ہے نا میڈیسن ساری مکس کر کے ایک ہی دفعہ ایک بندے کو لگا دینی ہے. آئی وی لائن کے لیے ایک آئی وی لائن پاس کرنی ہے تو ایک اسٹیکنگ لے جانی ہے, ایک سواب ہاتھ میں پکڑ لینا, ٹورنیکیٹ ہاتھ میں پکڑنا, لے جانا, پوری ٹرے نہیں بنانی. ٹھیک ہے. وائٹل سائن چیک کرنا ہے تو تھرمامیٹر جیب میں ڈال کے گھوم رہے ہیں, سب کا تھرمامیٹر ایک ہی لگاتے گئے, وائٹل سائن لیتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس طرح کی جو رانگ پریکٹسز ہیں نا, یہ ہیں ڈفرینٹ ویز آف پرفارمنگ اسکلز. اب آپ کہتے ہو کہ میں بی ایس این ہوں, میں 4th ایئر ہوں, میں ایک کمپلیٹ ٹرے بناؤں گی اور پھر میں وائٹل سائن لینے جاؤں گی, میں ٹیمپریچر چیک کروں گی اور میں اس طریقے سے کروں گی. ہاں بتایا یہی جاتا ہے, لوگوں کا کنسیپٹ یہی ہے, لیکن ایسا ہے نہیں. بیسیکلی ہوا یہ تھا کہ جب بالکل بی ایس این اسٹارٹ کیا گیا تھا, تب یہ رول بنایا گیا تھا, یہ گورنمنٹ نے اس پہ کام کرنے کی کوشش کی تھی. لیکن جو ہمارے اولڈ ہیں, جو ہمارے پائنیئرز ہیں, جو ہمارے کرونک سسٹم ہے, انہوں نے یہ اسٹینڈ لیا کہ ہم اتنی ایجوکیشن کے بعد, اتنی زیادہ سروس کے بعد 17 میں جاتے ہیں, اور یہ بالکل نیو جو فریشرز آئیں گے, یہ آتے ہی 17 میں چلے جائیں گے. تو اتنی جلدی ہم ان کو اتنی جلدی اگر آپ انہیں ہمارے پہ ایک دم سے ہی باس بنا دیں گے تو یہ غلط ہے. تو اس طرح سے رول بنا نہیں, اسپیشلائز کے فوراً بعد 17 نہیں ہوتا. آپ چاہے جتنی مرضی اسٹڈی کر لو, جیسے اب میرا ایم فل بھی ہو چکا ہے, میں پی ایچ ڈی کے لیے تیاری کر رہی ہوں, اور ہماری بہت ساری نرسز جو پی ایچ ڈی ہیں لیکن وہ پھر بھی 16 میں ہیں. اس کی ریزن کیا ہے کہ اب جو رول ہے اس میں پی پی ایس سی آ گیا ہے, پنجاب پبلک سروس کمیشن. جب تک آپ پبلک سروس کا ایگزام پاس نہیں کرو گے, آپ جتنا مرضی پڑھ لو, آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا جائے گا, پے اسکیل پہ اپ گریڈ نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے سدرا, آپ بالکل صحیح جا رہی ہو. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ کانفلکٹ آ گیا ہے آپ کے اور میرے پوائنٹ آف ویو میں. میں کہہ رہی ہوں 16 ہے, آپ کہہ رہے ہو 17 ہے نا. تو اب آپ کی اسکلز میں اور میری اسکلز میں فرق ہے, کیونکہ میں آپ سے سینئر ہوں. میں چیزوں کو کس طرح سے پرفارم کرتی ہوں, آپ کس طرح سے کرتی ہو. آپ کہو گے بک میں تو ایسے لکھا ہے, میں اس طرح سے کروں گا, ہے نا. پھر اس طرح لیک آف سیکورٹی آف این ایکسپرٹ اویلیبل ایز اے ریسورس, لیک آف اویلیبلٹی بہت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب جیسے میں آپ کو کہوں کہ ہاں نہیں, فرق تو ہے, ہیوج ڈفرینس ہے بی ایس این میں اور ڈپلوما میں, کیونکہ بی ایس این کو بہت اچھے سے پڑھا کے کانفیڈینس بلڈ کر کے پڑھے لکھے لوگ بنا کے بھیجا جاتا ہے. ہیوج ڈفرینس ہے, مارکڈ ڈفرینس ہے, اس کو کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا. ہاں بس یہ ہے کہ ان لوگوں کا پریکٹیکل زیادہ ہوتا ہے اور آپ لوگوں کی تھیوری زیادہ ہوتی ہے. یہاں پہ آ کے جو آپ لوگ مار کھاتے ہو بی ایس این اور ڈپلوما میں, کہ بی ایس این کو جب وارڈ میں بھیجا بھی جائے تو پھر وہ کام نہیں کرتے, وہ اسی ایگو ٹرپ میں رہتے ہیں کہ بھئی ہم تو جو ہے نا وہ کر کے آئے ہیں, ہم تو بہت پڑھے ہوئے ہیں اور ہم نے بہت پڑھنا ہے, اس لیے پریکٹیکل ہمارا کام نہیں ہے, کریں گے تو ہم بعد میں دیکھ لیں گے ہم نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز غلط ہے. بیسیکلی اگر آپ لوگ صحیح سے, اگر آپ اپنا وہ کرنا شروع کر دو نا, اگر آپ اپنا پریکٹیکل بھی ڈے 1 سے ہی اچھا کرنا شروع کر دو, تو پھر آپ کے مقابلے میں کوئی بھی نہیں آ سکتا, ڈاکٹرز بھی نہیں ایون. ٹھیک ہے. سحر کہہ رہی ہے جی تباہی ڈپلوما نرسنگ اور جنرل نرسنگ کو سیم نظر سے دیکھتا ہے کہ تبھی, اچھا تبھی میں نے کہا تباہی, کوئی ڈائلگ مارا, اچھا تبھی دیکھتا ہے کہ
देखता है कि है तो नर्सिंग ना। अच्छा हाँ, तो नर्सिंग तो है ही है ना। अब आप BSN हो तो आप डॉक्टर तो नहीं होना, वकील तो नहीं होना, जज तो नहीं हो ना। BSN है क्या? बैचलर साइंसेज इन नर्सिंग। आप बैचलर कर रहे हो, वो डिप्लोमा था, आप डिग्री हो। ये डिफरेंस है बस। नर्सिंग की एजुकेशन को अपग्रेड कर दिया गया है, डिप्लोमा प्रोग्राम से डिग्री प्रोग्राम में कन्वर्ट कर दिया गया है। ये सिर्फ ये चीज़ है, ठीक है। लैक ऑफ सिक्योरिटी ऑफ एन एक्सपर्ट अवेलेबल। लैक ऑफ सिक्योरिटी कहाँ पे आती है? जब आप लोग यहाँ से जाते हो तो आपको कोई सिखाने वाला एक प्रॉपर बंदा भी नहीं मिलता जो अच्छे से काम सिखाए, ठीक है। अगर वार्ड्स में प्रॉपरली एंटरटेन किया जाए और फैसिलिटेट किया जाए तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो सॉल्व होती हैं, बहुत सारे मसलों का हल होता है। लेकिन बात वही है कि आपको सिखाने वाले लोग भी उतने अच्छे नहीं मिलते जो ठीक से आपको सिखाएं। हाँ, आप लोग सीख सकते हो और आपको सीखने की अपॉर्चुनिटी मिलती है जब आपके सीनियर्स अवेलेबल होते हैं। हाँ, रिस्पेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से हर एक ने अपनी रिस्पेक्ट खुद बनानी है, ठीक है। उसमें कोई और आके आपको आपकी जगह पे आपका रोल प्ले नहीं करेगा, आपने खुद करना है। मैं आपको बताती हूँ वो कैसे, कि अब आप में से ही कुछ लोग कहते हैं कि भाई क्लिनिकल साइड पे वार्ड में हमारे बहुत सारे ऐसे सीनियर्स हैं जिनसे हमारे डॉक्टर्स ECG सीखते हैं, शालामार के ECG सीखते हैं, उनसे EBG सीखते हैं, उनसे काम सीखते हैं, है ना। मुझे ये बात काफ़ी लोगों से सुनने को मिली है। अब वो लोगों को इतनी इज़्ज़त कैसे मिली है? आपके सीनियर्स को, जो कि आपके पुराने काफ़ी सारे पुराने बैचेस के जो लोग हैं, उनको इतनी इज़्ज़त कहाँ से मिली है? उन्होंने काम किया, उनके काम से उनको इज़्ज़त मिली है, ठीक है। उन्होंने काम करके दिखाया, उन्होंने अपना आप मनवाया है तो उनको इज़्ज़त मिली है, ठीक है। तो बेसिकली इज़्ज़त जो है ना वो कमाई जाती है, थाली में रख के कभी भी नहीं मिलती। अगर आप कहो कि हमें इज़्ज़त मिले तो आपके बड़ों ने क्या किया आज तक जो आपको इज़्ज़त मिले? एथिक्स पढ़ाई जाती है, ठीक है। लेकिन ना ये आप अपनी सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए ना सहर जितनी मर्जी इस टॉपिक पर बहस कर लो, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। बात आ जाके वही है कि आपके बड़ों ने आज तक कोई ऐसा काम नहीं किया कि आपको इज़्ज़त मिले। बात ये है कि जब हमारे बड़े हमारे लिए अच्छे से स्टैंड लेंगे, हमें प्रोटेक्ट करेंगे और हमारी इतनी अच्छी एजुकेशन का प्रॉपर यूटिलाइज़ करेंगे और जगह बनवाएंगे, तभी जाके हमारे नीचे वालों को इज़्ज़त मिलेगी। यानी कि हमारे आने वाले बैचेस जैसे कि आप लोग, ठीक है। जैसे कि अब हम आपसे सीनियर हैं, हम आपसे पहले वो चीज़ कर चुके हुए हैं। लेकिन आप को मैं एक बात बताऊं कि अगर जैसे आप शालामार में हो, ठीक है, आप जाते हो, मैं भी शालामार से आई हूँ, ठीक है। आपको शायद कभी कहीं एक्सपीरियंस हुआ हो या कभी सुनने में आया हो, शायद मेरे बारे में उतने बुरे कमेंट्स ना हो जितने एज कम्पेयर टू अदर नर्सेज हैं, ठीक है। या शायद उस तरह से ना डिस्कस किया जाता हो कभी जूनियर्स ने, कभी इस तरह से लोगों ने, कि भी मतलब कौन, आपने अपनी पर्सनैलिटी खुद बनानी है, आपने अपनी जगह खुद बनानी है, आपने अपनी इज्जत खुद कमानी है। आप लोगों को कैसे सिखाते हो काम, आप किस तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट करते हो, अपने प्रोफेशन का किस तरह से यूज़ करते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सिद्रा कह रही है मैम नर्सिंग डिप्लोमा हो या डिग्री हो, दोनों अपनी जगह बेस्ट हैं। फ़र्क उधर आता है कि हमारा ही एटीट्यूड ऐसा हो कि हो जो अच्छे लोगों को इधर टिकने नहीं देता। हाँ ठीक है, हर कोई अच्छा बंदा पढ़ लिख के कहता है कि निकलो इधर से किसी अच्छी जगह पे, पीछे फिर वही लोग रह जाते हैं। बेसिकली बात ये है सिद्रा कि हर कोई अच्छे की तलाश में रहता है, और जिसका एटीट्यूड अच्छा होगा, जो अच्छा पढ़ता होगा, जो अच्छे की तलाश में होगा, उसको अच्छा मिलेगा, ठीक है। जो अच्छा बिहेव करेगा, जो अच्छे लोगों के अंदर अच्छा जाना जाएगा, जो लोगों के अंदर अपनी पहचान बनाएगा, तो इट्स मीन कि वो नॉर्मल बंदा नहीं है, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बंदा है, जिसको अपनी वेटेज पता है, जिसे अपनी एग्जिस्टेंस पता है कि कहाँ पे है, ठीक है। और अच्छे लोग ही अच्छी जगहों पे जाते हैं, ज़्यादा काम करने वाले ही बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में, सेटअप्स में काम कर रहे हैं, ठीक है। जो ज़्यादा काम करने वाले हैं उन्होंने ही आज अपनी जगह बनाई हुई है दुनिया में। जो आम बंदे हैं, आम बंदे हैं, उनको देख लो, वो गवर्नमेंट में या छोटी मोटी जगहों पे अभी भी वही तरीके के काम कर रहे हैं, निकले ही नहीं बाहर, कुएं के मेंढक बने हुए हैं, वहीं पे फुदकते रहते हैं, ऊपर चढ़ने की कोशिश एक ही जगह बैठ के फुदक के करते रहते हैं, लेकिन पा नहीं सकते, ठीक है। तो कहते हैं ना माइलस्टोन होते हैं कुछ लोग
ہیرا جو ہے وہ ہیرے جو ہیں وہ کہیں بھی لگے ہوں، کیچڑ میں بھی ہوں تو وہ ہیرے ہی نظر آتے ہیں. لال جو ہے وہ گدڑیوں میں بھی نظر آتے ہیں. مطلب یہ کہ جو ہیرا ہے وہ کہیں بھی پڑا ہو وہ نظر آئے گا کہ یہ ہیرا ہی ہے. سمجھ آئی بات؟ تو اب ہر کلاس میں ہر بندہ ہی کیوں نہیں اس جگہ تک پہنچتا جہاں پہ صرف سٹارٹ کے ٹاپرز یا 4-5 یا بہت محنتی لوگ ہی جاتے ہیں. ٹھیک ہے کہ اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. اس میں کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے یا میں کوئی بڑی بات نہیں کر رہی ہوں یا کوئی بہت بڑائی والی بات نہیں ہے. یہ میں جسٹ ایک ایگزامپل دے رہی ہوں آپ کو کہ میری کلاس میں ہم 50 کی کلاس تھے. ٹھیک ہے، ہم 50 کی کلاس میں جب میں نے ٹیچنگ سٹارٹ کی تھی میں واحد اکیلی تھی جو یہاں تک پہنچی تھی. ٹھیک ہے، اگر میں اپنے ڈپلومہ نرسنگ کی بات کروں تو ڈپلومہ میں ہماری 16 کی کلاس تھی اور 16 میں سب نے بی ایس این نہیں کیا، پوسٹ آر این نہیں کیا، سب نے ایم فل نہیں کیا، سب نے اسپیشلائز نہیں کیا، کسی نے اسپیشلائز کر کے چھوڑ دیا، کسی نے ابھی سوچا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، پھر اگر میں اپنی پوسٹ آر این کی بات کروں تو سب لوگ ابھی اس طرح سے ٹیچنگ نہیں کر رہے ہیں یا سب لوگوں کا نے اپنا جو ہے وہ پاسٹ اور پریزنٹ سیکیور نہیں کیا ہوا. ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس کا انٹرسٹ ہوتا ہے جو کرنا چاہتا ہے وہی آگے بڑھتا ہے. ٹھیک ہے، میرا خیال ہے اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. شوق فیز یہیں سے کنٹینیو رہے گا. دین وائس نرس may reject the new environment and have a preoccupation with the past when he or she was in school. جو نوائس نرس ہوتی ہے، جو نیو فریشر ہوتی ہے، may reject the new environment. ٹھیک ہے، وہ نیو انوائرمنٹ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر پاتی، اس کو ریجیکٹ کرے گی. ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد اینڈ ہیو اے پری آکوپیشن، پری آکوپائڈ مائنڈ رہے گا اس کا کہ جیسے آپ لوگوں کا جب ہم اسٹوڈنٹ تھے ہمارے ساتھ ایسے تو نہیں ہوا، جب ہم انٹرن تھے ہمارے ساتھ کبھی نہیں ایسے ہوا، اس سے اچھا تو میں اسٹوڈنٹ ہی صحیح تھا، ہمیں عزت تو ملتی تھی. حالانکہ جب اسٹوڈنٹ تھے تب بھی خوش نہیں تھے، جب اسٹوڈنٹ تھے تب بھی مصیبت تھی، یہ ایسے کرتے ایسے ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو وہ ان کا مائنڈ پری آکوپائڈ رہتا ہے ود دا پاسٹ وین ہی اور شی واز ان اسکول. ٹھیک ہے، یہ بھی شوق کی وجہ ہے. بات یہ ہے کہ جب آگے بڑھ جاؤ نا، بیسیکلی یہاں پہ یہ چیز فٹ ہوتی ہے کہ جب آپ آگے بڑھ جاؤ تو آپ کشتیاں جلا دو، پیچھے کا نہ سوچو ہر وقت. میں پہلے ایسے تھا، پہلے یہ فیسلٹیز تھی، اب جب آگے بڑھ گئے ہو نا تو وہاں پہ اپنے آپ کو جو ہے نا اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرو. اب یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، کیونکہ اب آپ اسٹوڈنٹ ہو، آپ 4th ایئر ہو. ٹھیک ہے، اب آپ نے 4th ایئر بھی اب 4th ایئر میں آپ اپنے آپ کا جو رول پلے کرنا ہے وہ ایز انٹرن کرو. اپنے آپ میں یہ سمجھو کہ بھی میں اب سینئر ہوں، میں اب سٹاف ہوں، آگے میرا جب آپ میں ایکسیپٹنس ہوگی نا ترقی کرنے کی، آگے بڑھنے کی اور چیزوں کو سمجھنے کی، تو آپ کے لیے بہت ساری چیزیں ایزی ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، اب آج آپ کا نا کیونکہ اب آپ لوگ آگے پروموٹ کر رہے ہو لائف میں، آپ نئے اسٹیپس پہ جا رہے ہو، آپ نے اسٹیپ اپ کرنا ہے، اسٹیپ بیک نہیں کرنا. ٹھیک ہے، یہ والا جو شوق والی چیزیں ہیں نا ان سے آپ نے آگے نکلنا ہے. ان سے آگے نکلنے کے لیے آپ کیا کرو گے کہ آج کا جو ٹیک ہوم میسج ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو پانی کی طرح بنا لو. ٹھیک ہے، پانی بنا لو، پانی کی طرح اپنے آپ کو پانی کی شکل میں رکھو. ٹھیک ہے، یعنی کہ پانی آپ دیکھ لو کہ چھوٹی سے چھوٹی جگہ سے بھی بہہ کے نکل جاتا ہے نا. پانی کو کوئی روک نہیں سکتا، پانی کو مٹھی میں قید نہیں کر سکتے، پانی کو کسی چیز میں نہیں قید کر سکتے. پانی جیسی اپنے اندر کوالٹیز پیدا کرو. لیکن پانی کی جو اچھی چیز ہے وہ کیا کہ جس بھی برتن میں جس بھی جگہ پہ جاتا ہے اسی کی شکل اختیار کر لیتا ہے. جہاں بھی ہو، جس بھی جگہ پہ ہو، جس بھی مقام ہو، اس کی شکل اختیار کر لیتا ہے. مطلب کہ اس انوائرمنٹ کو اڈاپٹ کر لیتا ہے اور اس انوائرمنٹ کے اکارڈنگ اپنی جگہ بناتا ہے اور جتنی ضرورت ہوتی ہے اتنی جگہ لیتا ہے. آپ دیکھو کہ اگر کسی گلاس میں ڈالا جائے گا اپنی پوری جگہ لے گا، کوئی اور نہیں پانی کی جگہ لے سکتا. ٹھیک ہے، اور کیا ہے کہ جتنی اس کی ویٹیج ہے، جتنی اس کی ویلیو ہے اتنا ہی آئے گا. سمجھ آئی بات؟ تو آپ پانی کی شکل لو، جس بھی ماحول میں، جس بھی صورت میں، جس بھی شکل میں ہو، اس کی اپنی ایک ویلیو ہے. ٹھیک ہے، چاہے ہم اس کو جس بھی فارم میں کر لیں. ٹھیک ہے، تو یہ آج آپ کا ٹیک ہوم میسج ہے اور امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی اور آپ اس کو فالو بھی کرو گے. ٹھیک ہے، سدرا نے ایک بڑا سارا میسج کیا ہے. سدرا کہہ رہی ہے کہ میں نے خود کچھ ٹیچرز اتنے موٹیویشنل اور انفلوئنسنگ دیکھے ہیں یہاں پہ کہ جنہیں دیکھ کے ان کے جیسا بننے کا دل کرتا ہے، بٹ بہت کم. اکثر کا ایٹیٹیوڈ ڈسکریجنگ ہوتا ہے. انسٹیڈ آف اسٹیئنگ اور انجوائنگ یور جاب ایوری ون وانٹس ٹو لیو.
हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, सब लोग यही चाहते हैं बेसिकली ना। यहाँ पे प्रॉब्लम जब हम, अब मुझे नहीं पता पाकिस्तान की करी हो या शालामार की करी या ओवरऑल एनवायरनमेंट की करी हो, बेसिकली जिसको जैसा एनवायरनमेंट मिलता है वो उस तरीके से रहता है, ठीक है, और शो करता है। एक चीज़ होती है, मैं आपको एक बात बताऊं कि जितने मर्जी धक्के आपको लगते रहे ना, मज़े की बात ये है कि वो आप आगे शो ना कराओ, आप फिर भी अपनी जॉब अच्छे से परफॉर्म करो, ठीक है। जितनी मर्जी, बात ये है कि जितने पत्थरों को ठोकरें लगती हैं ना, जितनी पत्थर को ठोकर लगती है उतनी ही वो शेप में आता है, ठीक है। बात यहाँ पे मज़ेदारी ये है कि आप अपनी प्रॉब्लम्स के साथ भी आप अपना टास्क अच्छे से परफॉर्म करो, यही नर्सिंग है, ठीक है। अगर आप घबरा गए और चीज़ों से भाग गए तो फिर बड़ा मुश्किल है। वही फाइट और फ्लाइट वाली बात है, कब तक आप फ्लाइट करते रहोगे, कहीं ना कहीं तो ठहरना ही है ना। तो वक्त और बात यही है कि समझदारी और मज़ेदारी यही है कि आप फिर डट के मुकाबला करो और चीज़ को फेस करो, और चाहे जितना मर्जी मुश्किल टास्क है, जितने मर्जी आपको असाइनमेंट्स दी जाएं, उनको अच्छे से फेस करो, तो फिर ही आप एक कंप्लीट नर्स हो। चाहे आप किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो एजुकेशन है, चाहे वो आपकी बेड साइड है, चाहे क्लिनिकल है, चाहे कुछ भी है। फातिमा कह रही है मैम मैंने सुना था आपका नाम हॉस्पिटल में बड़े अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं आपको। अच्छा, थैंक यू फातिमा। इस बार जब मैं ड्यूटीज़ पे गई तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह। ओवरऑल ही इस बार बड़े मोटिवेटेड लोग मिले। वाओ गुड, ठीक। क्या अक्सा, सच्ची क्या? ठीक है सिद्रा, मेरा ख्याल है कि आपको मेरी बात अच्छे से समझ आ गई होगी। मोटिवेशन देना और ये चीज़ें करना ना, बेसिकली ये बेसिक जो है ना, जिबिलत जिसे कहते हैं ना, इंस्टिंक्ट जिसे कहते हैं, कि इंसान की अपनी नेचर में होती है कि कौन किसकी नेचर में ये चीज़ है कि मैंने चलते फिरते कुछ ना कुछ कहते बताते जाना है, मेरे कहने से ज़िंदगियाँ बन जाएं संवर जाएं, बड़ी मैटर करती है, ठीक है। तो लेकिन अपने रोल के अंदर रह के, अपने किरदार में रह के प्रॉपरली उस किरदार के अकॉर्डिंग एक्ट करना भी बड़ा मैटर करता है, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद है प्री ऑक्यूपेशनल होती है, प्री ऑक्यूपाइड होती है, ठीक है, प्री ऑक्यूपेशन चल रही होती है। बट अदर्स में रिजेक्ट देयर स्कूल वैल्यूज एंड अडॉप्ट द वैल्यूज ऑफ देयर ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, अब यहाँ पे बात आ जाती है कि दोनों चीज़ों को पैरेलल लेके चलना। यहाँ पे आती है बात कि जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, आपने स्कूल में सीखा कि आपने पंक्चुअल रहना, आपने किसी से मिसबिहेव नहीं करना, आपने एथिक्स को बहुत फॉलो करना है, आपने सीनियर्स की रिस्पेक्ट करनी है, आपने जितने भी प्रोसीजर्स हैं अकॉर्डिंग टू आपने जो है वो सेट रूल्स करना है, या अकॉर्डिंग टू आपने गाइडलाइन करना है, गाइडलाइन को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, ये आपने सीखा। लेकिन कुछ लोग कहते हैं किताबें तो किताबें होती हैं, किताबी बातें नहीं चलती हैं, हमने वो करना है जो कि प्रैक्टिकल में होता है, हम वो करेंगे। जो ये कहते हैं ना कि जो हमने पढ़ा वो वैसा इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, तो जो इम्प्लीमेंट नहीं करते ये उनका फॉल्ट है, इसमें किताबों का कोई फॉल्ट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बात आ रही थी कंप्लायंस की, कि लोग कंप्लायंस लोगों में नहीं है, टॉलरेंस नहीं है, एक्सेप्टेंस नहीं है, चेंज एक्सेप्ट नहीं करते, ठीक है। चेंज एक्सेप्टेंस नहीं है। अगर कहा गया कि आईवी लाइन इस तरह पास करनी है, सिरिंज अब नहीं काटनी, उस पर भी लोगों को तकलीफ है, सिरिंज काटनी है उस पर भी तकलीफ है। तो ये जो एक्सेप्टेंस है ना, ऑर्गेनाइजेशनल वैल्यूज जो हैं, ये अगर प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन होना शुरू हो जाए ना, इनकी पॉलिसीज़ की इम्प्लीमेंटेशन हो, तो लाइफ बहुत ही अच्छी हो, नर्सिंग बहुत ही अच्छी हो। हम क्यों शौकत खानम भाग के जाते हैं, शिफा इंटरनेशनल जाते हैं, AKU जाते हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ पे यूनिफॉर्म पॉलिसीज़ हैं। वहाँ पे अगर एक चीज़ बोली गई ना एक बंदे को, तो अंडरस्टूड है भाई, उसको मानना ही मानना है, जो नहीं मानेगा वो बाहर होएगा, ठीक है। तो वहाँ पे लाइफ बहुत स्मूथ है, वहाँ पे चीज़ें इक्वली इम्प्लीमेंट होती हैं और इक्वली मनाई जाती हैं, मानी जाती हैं, बताई जाती हैं, किसी एक के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन या बोझ नहीं होता। तो आप भी ज़िंदगी में जब जहाँ जिसको ज़रूरत पड़े अच्छे की तलाश करो और अच्छी जगह जाओ। जैसे कि ये मैंने आपको JCI से जो JCI अप्रूव्ड हॉस्पिटल्स के नाम बताए हैं, यहाँ पे आपको आप जाओगे ना, आपको किताबों वाली सारे काम मिलेंगे, लाइफ बहुत स्मूथ मिलेगी, हर कोई अपना अपना काम कर रहा होगा, बहुत अच्छे से कर रहा होगा। डीलिंग विद द शॉक फेज, एक मिनट होल्ड करना। हेलो।
हाँ जी, नहीं सिद्रा, मैंने आप लोगों को ही किया, गलती से नहीं किया, तुम लोगों को ही किया। तुम लोग मुझे ऐਵੇਂ समझते हो हैं? अच्छा, क्या था? Dealing with the shock phase. Dealing with the shock phase is approached in many different ways. ठीक है, समझ आई बात की? यहाँ तक की समझ आ गई है? लेक्चर भी एंड होने वाला है, इसी स्लाइड पे हम एंड करते हैं। डीलिंग विद द शॉक फेज इज अप्रोच्ड इन मैनी डिफरेंट वेज, डिफरेंट वेज में इसको अप्रोच किया जाता है। ठीक है, जैसे कि इनअप्रोप्रिएट अप्रोचेस हैं फॉर डीलिंग विद द शॉक फेज। अच्छा, क्या है? शॉक फेज हो गया, ठीक है। अच्छा, डिफरेंट वेज में इसको अप्रोच किया जाता है। ठीक है, अब कुछ आप लोग शेयर करना चाहते हो तो इसी स्लाइड पे हम एंड करते हैं, क्योंकि अगर अगली स्लाइड की तो टाइम थोड़ा है, वो फिर उतनी डिस्कस की नहीं जाएगी, पढ़ी नहीं जाएगी। चलो थोड़ा सा देख लेते हैं। अब इनअप्रोप्रिएट अप्रोचेस हैं डीलिंग विद द शॉक। कुछ इनअप्रोप्रिएटली ही अप्रोच करते रहते हैं, गलत तरीके से जो है ना हाथ पैर मारते हैं, मुश्किल आती है। जैसे कि नेटिव है, दे डिसाइड दे कैन नॉट फाइट द एक्सपीरियंस नर्स और द एडमिनिस्ट्रेशन, दस दे अडॉप्ट द वेज ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस। यानी कि जब वो देखते हैं ना तो मैं अभी नर्स के साथ लड़ाई कर सकता हूँ, मैं जूनियर हूँ, ना मैं मैनेजमेंट का कुछ बिगाड़ सकता हूँ, इसलिए बेहतर है कि जैसे ये करें इनके साथ ही करो, थोड़ा बहुत रेजिस्ट करो और बस खत्म। ये नेटिव वे है। दूसरा रन अवे, भाग जाने वाला। दीज न्यू नर्सिस मे चूज अनदर ऑक्यूपेशन और रिटर्न टू द ग्रेजुएट स्कूल्स टू प्रिपेयर फॉर कैरियर इन नर्सिंग एजुकेशन टू टीच अदर देयर वैल्यूज ऑफ नर्सिंग। ठीक है, जो खुद सर्वाइव नहीं कर पाया, जो खुद कोप नहीं कर पाया इन प्रॉब्लम्स के साथ, वो क्या करेगा? वो सोचेगा कि मैं ग्रेजुएट स्कूल्स के अंदर ही चला जाता हूँ, लोगों को पढ़ाना शुरू कर देता हूँ, इसमें बेहतरी यही है, बजाय इसके कि मैं लोगों को जो है वो मैं इन चीज़ों में इन लोगों के साथ जो है वो फेस करूं। अब आप देखो क्लिनिकल में बड़े रोल हैं एज कम्पेयर टू टीचिंग। टीचिंग बहुत स्मूथ है, बहुत अच्छी है, स्पेशली एसएनसी। ठीक है, अब मैं आपको बताऊं कि मेरा ये पैशन था कि नर्सिस पढ़ी लिखी हूँ, मेरा ये मिशन है, मेरी ये विजन है कि नर्सिस पढ़ी लिखी हूँ। मेरा मिशन है कि मैंने पढ़ाना है, अच्छे से पढ़ाना है, और मैंने मेंटल प्लस फिजिकल ग्रूमिंग पे काम करना है। ठीक है, मेरा ये मिशन है, और मेरी जो विजन थी कि नर्सिस पढ़ी लिखी हों, एजुकेटेड हों, वेल मैनर्ड हों और नज़र आए एटिकेट्स के साथ। ठीक है, क्योंकि मैंने ऐसी नर्सिस देखी हैं, मैंने ऐसा माहौल देखा है जहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं और बहुत ज़्यादा जो है ना डाउन परफॉर्मेंस के साथ और डाउन पर्सनैलिटीज़ के साथ भी मैंने देखी हैं। ठीक है, तो इस चीज़ के ऊपर मैंने ये अपने लिए काम किया और मैंने ये सोचा कि मैंने ये करना है। राइटर्स क्या हैं? दे कंसीडर नर्सिंग जस्ट अ जॉब टू गेट मनी ओनली। जो सिर्फ पैसे कमाने आते हैं, उन्हें ये नहीं पता मैं जॉब क्या करता हूँ या करना क्या। आए और घूम फिर के टाइम गुजारा, ड्यूटी की किसी भी तरीके से और फिर निकल गए। ड्यूटी पे भी ऐसे ही किया। बर्नड आउट, दीज नर्सिस बॉटल अप कॉन्फ्लिक्ट अंटिल दे बर्नड आउट। ठीक है, जब तक वो आप नहीं जल के भस्म हो जाती तब तक वो बॉटल अप करती रहती हैं, कॉन्फ्लिक्ट को बढ़ाती जाती हैं। लोनर्स क्या हैं? दीज नर्सिस क्रिएट देयर ओन रियलिटी, दीज नर्सिस में प्रेफर नाइट शिफ्ट्स। वो अपनी ओन रियलिटी क्रिएट कर लेती हैं। दीज नर्सिस में प्रेफर नाइट शिफ्ट्स, ये ज़्यादातर नाइट करना पसंद करती हैं, अपनी लोनर हैं, अपनी दुनिया में रहना पसंद करती हैं, ना किसी के मत्थे लगो, ना किसी से बात होए, ना कोई सवाल करे, ना जवाब करे। जैसे कि फातिमा कह रही थी, रोलिका कह रही थी, अक्सर कह रही थी कि नाइट में सीखने में ज़्यादा, इवनिंग में ज़्यादा सीखने में मिलता है। क्यों? मैंने आपको कहा कि क्योंकि सुबह वाली देख देख होती ही नहीं है, उस तरह से कंपैरेटिवली बेहतर होता है। न्यू नर्स ऑन द ब्लॉक, दीज नर्सिस चेंज जॉब्स फ्रीक्वेंटली। ठीक है, न्यू नर्स ऑन द ब्लॉक, जो यानी कि जो न्यू नर्सिस आती हैं चेंज ड्यूटीज़ कराती रहती हैं। ठीक है, बार बार हर दूसरे दिन, यहाँ पे नहीं बनी बात, अगले में चले जाए, यहाँ से ड्यूटी चेंज कर दफा करो, ये तो बॉडी ऐसी, ये तो लोग ही ऐसे, इनको ला मारो इनको, मैं अगली जगह जाऊँगी, वहाँ पे मैं एडजस्ट करूँगी फिर। क्योंकि अब उसकी नेचर क्या है? उसकी नेचर है फ्लाइट की, उसने हर जगह उड़ते रहना है, यहाँ नहीं पसंद आई अगले में चलेगी, वहाँ नहीं पसंद आई अगले में चलेगी। फिर जिसको ये होता है ना माइंड में, नहीं सर्वाइव करूँगी तो चेंज करा लूँगी, मेरा क्या है, तो जिसको ये होता है ना, उसको ये होता है कि भाई मैं ऐसे ही करता रहूँगा। फिर उसके बाद है चेंज एजेंट। कुछ होते हैं चेंज एजेंट, दे आर द नर्स हु केयर इनफ टू वर्क विद इन द सिस्टम टू एलिसिट चेंज। ठीक है, ये कौन है? ये वो लोग हैं जो चेंज लाना चाहते हैं,
جو ایز چینج ایجنٹ کام کرتے ہیں. میں نے صبح آپ کو کہا تھا کہ آپ ایز اے چینج ایجنٹ کام کرو. وہ اتنی کیئر کرتے ہیں کہ وہ ود ان سسٹم کام کریں اور سسٹم کو بھی چینج کریں. کیسے؟ اپنے آپ سے. دے فریکوینٹلی وزٹ دا نرس مینیجر اور ہیڈ نرس ٹو سجیسٹ چینج اور اے بیٹر وے. ٹھیک ہے، یہ فریکوینٹلی وزٹ کرتے ہیں نرس مینیجر کو اور ہیڈ نرس کو اور سجیسٹ کرتے رہتے ہیں چینج اور بیٹر وے بتاتے رہتے ہیں کہ آپ کی جو پرسنالٹی، آپ کی ایجوکیشن یہاں سے شو ہوتی ہے کہ بھائی اس بندے کو پتہ ہے، یہ مینجمنٹ میں انوالو ہوتا ہے، یہ بتاتا ہے کہ سسٹر اگر ہم اس کام کو ایسے نہیں ایسے کر لیتے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا، ہم پیشنٹ کے لیے ایسے کر سکتے ہیں، ہمیں یہ کام ایسے کرنا چاہیے. تو اس سے بہت سارا چینج آتا ہے، بہت ساری چیزیں اچھی ہو جاتی ہیں. ٹپس کیا ہے؟ فائنڈنگ اے مینٹور فار گائیڈنس. شوق فیز کے لیے ٹپ ہے کہ کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے ایک مینٹور لینا ہے جس سے آپ گائیڈنس لے سکو، جس سے آپ ہیلپ لے سکو. وہ آپ نے چوز کرنا ہے کہ وہ آپ کا مینٹور کون ہوگا جو آپ کو اچھے سے گائیڈ کر سکتا ہے، جس سے آپ پوچھ سکتے ہو کوئی بھی بات اور وہ آپ کو جو ہے وہ آپ کی سچویشن کے اکارڈنگ اور ریالٹی اور صحیح اور غلط میں صحیح بتائے گا، آپ کو غلط جواب غلط طرف گائیڈ نہیں کرے گا. ٹیکنگ کیئر آف یور سیلف فزیکلی اور ایموشنلی. شوق فیز سے نکلنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی ٹیک کیئر کرو فزیکلی اور ایموشنلی بھی. چینج لانا چاہتے ہیں پر لا نہیں پاتے ہیں. لا سکتے ہیں، کیوں نہیں لا سکتے ہو؟ جب آپ خود اچھے سے کام کرتے رہو، 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ وارڈ والے خود ایگزامپلیفائی کریں گے. آپ کی آیا، آپا کلینر، آپ کے ڈاکٹرز، آپ کے فزیشنز بتائیں گے کہ فلانی نرس اچھا کام کرتی ہے، اسی سے ہی میرا پیشنٹ اسی کو ہی دینا ہے. مینٹور کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا سپروائزر، آپ کا ٹیچر، آپ کا ویل وشر، یا آپ کا مینٹور کہتے ہیں جسے آپ اپنا رول ماڈل بناتے ہیں، جسے یہ سمجھتے ہو کہ اس کے اگر سوال پوچھا گیا تو یہ اچھے سے گائیڈ کرے گا. ڈیولپنگ اے سپورٹ نیٹ ورک. اگر آپ اپنا سپورٹ نیٹ ورک بنا لیتے ہو، کیسے؟ آپ نے آج کسی کی ہیلپ کی تو کل کوئی آپ کی کرے گا، آج آپ کسی کی سنو گے تو کوئی آپ کی سنے گا. جب آپ اس طرح سے ٹرسٹنگ اور سپورٹنگ ریلیشن شپس بناتے ہو تو پھر آپ ایک ٹیم میں آ جاتے ہو اور ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے میں بہت ایزی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو ہم یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں اور پھر ہم چلتے ہیں آگے. اٹینڈنس سارے لگوا لوں اور پھر ہم نیکسٹ یہ لیکچر دیکھیں گے ہوپ فلی منڈے کو. ٹھیک ہے، اٹینڈنس لگواؤ سب. عروسا نہیں ہے، عروسا کو کانٹیکٹ کرو، ہیرا کو کرو. ہوریا نہیں آ جائی، انشا نہیں آئی، انشا کافی دنوں سے لیکچر نہیں لے رہی ہے. ہاں میں نے دیکھ لیا، اس نے شروع میں ہی میسج کر دیا تھا، وہ بات کر رہی تھی. ہاں جی اکثر مجھے پتا وہ ہے. کیا ڈیٹ ہے آج؟ کیا ڈیٹ ہے؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. چلو بچوں ٹائم ہو گیا ہے. اوکے بائے. 4 ٹھیک ہے سدھرا اور آمنا 4 ہے. اوکے بائے.